बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। एक मरतबा फिर एक खूबसूरत नातिया गुलदस्ता लेके हाजिर खिदमत हूँ। मुज़फ़्फ़र वारसी साहब का मशहूर ज़माना कलाम तू कुजा मन कुजा का एक शेर जो आज मुंतखब किया है, समात फरमाइए। आप फरमाते हैं कि मेरा हर सांस तो खून निचोड़े मेरा, तेरी रहमत मगर दिल न तोड़े मेरा, कासाए ज़ात हूँ तेरी खैरात हूँ, तू सखी मैं गदा, तू कुजा मन कुजा। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, इस शेर के अंदर मुज़फ़्फ़र वारसी साहब एक ऐसे शख्स का हाल बयान फरमा रहे हैं जो कि अपने दिल में मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सजाए हुए है। उसका दिल जो है वो तक़वा खुदा से भरा हुआ है, लेकिन वो एक गैर इस्लामी मुआशरे के अंदर रहता है। अब उसका इस मुआशरे में रहना उसके लिए घुटन का बायस है। उसके लिए ऐसे ही है जैसे उसके जिगर का खून निचोड़ा जा रहा हो। इसको थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है। आप देखिए कि हमारे मुआशरे में ऐसे लोगों की कमी नहीं है कि उनका ज़रिया मुआश चाहे जैसा भी हो, चाहे वो कातिल हो किराए के, चाहे वो लोगों की ज़मीनों पे कब्ज़ा करते हो, चाहे वो मंशियात बेचते हो, चाहे वो किसी भी तरीके से पैसा कमाते हो, लेकिन उनके पास दुनिया के माल व असबाब की फरावानी हो। हम उन लोगों को अपना सबसे बेहतरीन दोस्त ख्याल करते हैं, उन लोगों के साथ हम उठना बैठना पसंद करते हैं, उन लोगों के साथ दोस्ती यारी लगाना पसंद करते हैं, उन लोगों के साथ रिश्तेदारी करना पसंद करते हैं। जबकि ऐसा शख्स जो मोहब्बत रसूल का हामी होता है, जो तकवा खुदा रखे हुए होता है, उसको हम इग्नोर कर देते हैं। हज़रत मौला अली शेर खुदा से किसी ने फरमाया कि हुजूर ये फरमाइए कि किसी शख्स की अगर वैल्यू लगानी हो, कीमत लगानी हो, तो क्या तरीकाकार है? आपने फरमाया ये देखो कि कोई शख्स कितना एहसास वाला है। हम उन एहसासमंद लोगों को अपनी जिंदगियों से दूर कर देते हैं और इन जो दुनिया के जो पुजारी लोग होते हैं, जिनके पास दुनिया कमाने के बड़े तरीके और वसाइल और ढंग और रंग होते हैं, इनको हम अपनाना शुरू कर देते हैं, या इनके तरीका एतवार हम खुद अपनाना शुरू कर देते हैं, और यूं हम दीन इस्लाम से मोहब्बत रसूल से दूर होना शुरू हो जाते हैं। और फिर देखिए कि ये लोग जब कोई मुश्किल वक्त आता है, ये रुपए पैसे वाले बड़े लोग जितने भी हैं, वो आपके काम नहीं आते। वो शख्स ही काम आएगा जिस शख्स के दिल में एहसास होगा, चाहे वो मुफलिस हो या चाहे वो बेचारा गरीब हो या चाहे उसके पास कुछ हो ना हो, वो आपके दुख में जरूर पहुंच जाएगा बनिस्बत उस दोस्त के, उस रिश्तेदार के जिसके पास हर चीज की फरेवानी हो। तो कोशिश कीजिए कि ऐसे लोगों को अपने करीब करें जिनके अंदर एहसास ज्यादा हो, और खुद भी अपने अंदर एहसास पैदा करने की कोशिश, क्योंकि एहसास जो है ये आपको रहमत की तरफ लेके जाता है, यानी आपके अंदर रहम पैदा करता है, आपके अंदर आपकी आपकी तबीयत में नरमी पैदा करता है। अगर आप एहसास से खाली हैं तो आप सख्त और कठोर शख्स हैं। और आपको पता होना चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने इसी दुनिया में जो अपने नबी को ये फरमा दिया कि जो शख्स सख्त दिल होगा उसके साथ मैं सख्ती के साथ पेश आऊँगा, और जो शख्स नरम दिल होगा क़यामत के दिन में उसके साथ नरमी से पेश आऊँगा। इस शेर में मुज़फ़्फ़र वारसी साहब ने बड़ी खूबसूरती के साथ मुआशरे को भी बयान कर दिया है, और एक ऐसे शख्स की ज़िंदगी के हालात भी बयान कर दिए हैं जो बज़ाहिर है तो आशिक रसूल, अल्लाह का बंदा है, लेकिन उसका इस दुनिया में रहना कितना मुश्किल हो गया है। यकीनन हम सब में से तकरीबन बहुत सारे लोगों की यही कहानी है, लेकिन अगर हम इस दुनिया को ना कमाएं, इस दुनिया का जो है जो ज़रिया मुआश वो ना हो, तो हमसे ये रिश्ते जो हमारे सगे रिश्ते हैं वो टूटना शुरू हो जाए। हमारे दोस्त हमसे, यहाँ तक कि लोग एक दूसरे को घरों से निकाल देते हैं, लोग जो है वो आपको अहमियत देना छोड़ देते हैं, यहाँ तक कि लोग एक दूसरे को कत्ल भी कर देते हैं। मोहतरम सामीन, ये एक अलमिया है। इसके अंदर जो अगला जो बात फरमाई है कि या रसूलल्लाह, जो आपकी रहमत है, आपकी रहमत से सिर्फ मैं बसता हूं। एक आशिक तो फिर यही कर सकता है ना, उसका आखिरी जो ढारस है, जो आखिरी तमन्ना है, जो उम्मीद है, वो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रहमत ही है और अल्लाह की रहमत ही है। वो बड़ा एक खूबसूरत वाकया
بیان کرتا چلوں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب کوہ طور پر گئے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے فرمانے لگے، یا باری تعالیٰ تیرے ایک ایسے بندے کو دیکھنا چاہتا ہوں جو سب سے زیادہ تیرا ناپسندیدہ بندہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، ویسے تو بہت سارے لوگ میرے ناپسندیدہ ہیں اور گناہگار ہیں، لیکن جو اس وقت تک میرا سب سے ناپسندیدہ شخص ہے، موسیٰ تم ایک فلاں گاؤں کے فلاں راستے پہ جا کے کھڑے ہو جانا، وہاں پر ایک شخص گزرے گا، اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا بچہ ہوگا، آپ اس کو دیکھ لینا، وہ اس کائنات میں اب تک کا سب سے میرا گناہگار اور ناپسندیدہ شخص ہے۔ محترم ناظرین، وہ موسیٰ علیہ السلام وہاں سے چلے اور کتنے دنوں کا سفر کر کے آپ اس گاؤں میں پہنچے، اس راستے پہ پہنچے، بتائے ہوئے مقام پر آپ کھڑے ہو گئے، اور ایسا ہی ہوا، وہ شخص ایک بچے کے ساتھ گزرا۔ جب آپ نے اس شخص کو دیکھا تو بظاہر وہ خوبصورت شخص تھا، اور لگتا نہیں تھا کہ یہ اتنا زیادہ نافرمان ہوگا، تو آپ پر کپ کپی طاری ہوگی، آپ کے اوپر اللہ کا خوف طاری ہو گیا، اور آپ واپس آتے ہوئے بے شمار مرتبہ غش کھا گئے اور روتے ہوئے اپنے وطن پہنچے۔ بڑے دنوں کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور فرمایا، یا باری تعالیٰ، بظاہر تو وہ شخص لگتا ہی نہیں تھا کہ وہ تیرا اتنا بڑا نافرمان ہے، لیکن باری تعالیٰ میرے دل پر بوجھ ہو گیا ہے، اب تو کوئی ایسا شخص مجھے بتا جو تیرا اب تک کا، اس وقت تک کا سب سے پسندیدہ شخص ہو، میں اسے دیکھنا چاہتا ہوں تاکہ میرے دل کا بوجھ ہلکا ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، موسیٰ اسی گاؤں میں چلے جاؤ، اسی راستے پہ جا کے کھڑے ہونا، وہاں سے ایک شخص ایک بچے کے ساتھ گزرے گا، اسے دیکھ لینا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام چلے گئے، اور وقت کے مطابق جب دیکھا تو وہی شخص اسی بچے کے ساتھ گزرا، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بڑا تعجب ہوا کہ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ ایک وہی شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کا ناپسندیدہ شخص بھی ہے اور وہی شخص پسندیدہ شخص بھی ہے۔ آپ فوراً وہاں سے واپس آئے، اور واپس آ کے دوبارہ کوہ طور پہاڑ پر گئے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ ہم کلام ہوئے، یا باری تعالیٰ، میں نے تیرا وہ بندہ دیکھا، یہ تو وہی بندہ تھا جو تیرا سب سے ناپسندیدہ بندہ تھا، تو میں سمجھ نہیں سکا مولا کہ یہ ماجرا کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، موسیٰ ایسے ہی ہے، جب تم نے اس کو دیکھا تھا تو وہ واقعہ ہی میرا ناپسندیدہ شخص تھا، لیکن اس دن ایک واقعہ ہوا، وہ یہ کہ اس کے ساتھ جو چھوٹا بچہ تھا وہ اس کے ساتھ جا رہا تھا، اس نے پوچھا، بابا یہ اس دنیا میں سب سے بڑی چیز کیا ہے؟ تو اس میرے گناہگار شخص نے کہا، بیٹا ہم جس راستے پہ جا رہے ہیں یہ بہت بڑا راستہ ہے۔ پھر اس نے پوچھا، کیونکہ وہ بچہ تھا، بابا اس سے بھی بڑی کوئی چیز؟ اس نے کہا، بیٹا پھر یہ زمین بہت بڑی ہے، اس کے اندر اس چیز سے پتہ نہیں کتنے راستے ہیں۔ پھر وہ بچہ تھا، اس نے کہا، بابا اچھا اس سے بھی کوئی بڑی چیز؟ اس نے کہا، بیٹا پھر سمندر زمین سے بڑا ہے۔ پھر وہ بچہ تھا، اس نے کہا، بابا اچھا سمندر سے بھی بڑی کوئی چیز ہے؟ اس نے کہا، بیٹا پھر سمندر اور زمین کے اوپر آسمان ہے، آسمان ان دونوں کو اپنے سائے تلے لیے ہوئے ہے۔ اس نے کہا، اچھا بابا آسمان سے بڑی بھی کوئی چیز ہے؟ اس کے بابا نے کہا کہ بیٹا آسمان سے بڑی، پھر اس سے بنانے والا اس کا رب ہے، جس نے ہم سب کو بنایا ہے، وہ اللہ ہے۔ تو وہ بچہ تھا، جیسے بچے کرتے ہیں، پھر کیا ہوا بابا، پھر کیا ہوا؟ اس نے کہا، اچھا بابا پھر اللہ سے بڑا بھی کوئی چیز ہے؟ تو موسیٰ وہ شخص کہنے لگا، ہاں بیٹا اللہ سے بڑی اس کی رحمت ہے۔ بس اس کا یہ لفظ ادا کرنا تھا کہ میں نے اس کے سارے گناہ نیکیوں میں بدل دیے، اور اس ایک لفظ کے بولنے کی وجہ سے اس کا سارا نامہ اعمال نیکیوں میں بدل دیا، اور اب وہ میرا سب سے پسندیدہ شخص ہے۔ محترم سامعین، دوسری طرف آپ دیکھیں کہ رحمت للعالمین بنا کے بھیجا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو۔ یہ موضوع تھوڑا طویل ہے، کوشش کریں گے کل ایک اور ویڈیو میں اس شعر کو باقاعدہ اور وضاحت کے ساتھ بیان کریں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔